देखती आंखों, सुनते कानों और धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वाह वाह वाह, कैसे साहब? ये अच्छा कलरफुल ड्रेस पहना हुआ है केड़ा कलरफुल ड्रेस हो गया, पैंट जैकेट ना नहीं मिलती, शर्ट बूटा ना नहीं मिलती। अब आपका सब कुछ मिल रहा है, शक्ल भी मिल रही है स्वेटर के साथ, तो आप मेरी क्या करते जी कुड़ियां ना फुल बर्गर महंगा खा के कह रही नहीं जो लड्डू पीठियां का मजा आना। लड्डू पीठी खुद आपने क्या ड्रेसिंग की जो आप उनको बोल रहे हैं? चेक कर ले, उनसे बहुत ही अच्छी ड्रेसिंग। अच्छा, मैं तो फिर आप फिर कहेंगे कि बायस्ड हूँ, आप दिखाइए और फिर लोग डिसाइड करेंगे। लो जी देख लो, ए की है कमी की है, लो आप अपने ईमान से पहले तो ये बताइए कि ये ज्यादा बेहतर ड्रेसिंग है या जो उन्होंने की हुई है? पहले क्लैपिंग इनके लिए करके दें, इनकी अच्छी है हमारी। क्लैपिंग करिए और बताइए। अच्छा, आप बताएं आपके बड़े भाई की ड्रेसिंग कैसी है? उन्होंने फैसला कर दिया कि ड्रेसिंग सेंस कैसी है, ये अल्लाह की मेहरबानी से आज पता चल बच्चों का गया। ही पता चल गया मुझे। चलो जेडे गेस्ट आएंगे उन्होंने को पूछ लेंगे। चले ठीक है, बुलाते हैं अपने आज की पहली मेहमान को। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एमपीए और विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी पंजाब की चेयरपर्सन मोहतरमा हिना परवेज भट्ट। उनके साथ देने के लिए हमारे दूसरे मेहमान मॉडल मोहम्मद अमाज। वेलकम टू द शो जी। बड़ी खुशी हुई अमाद भाई आपको देख के, माशाल्लाह बड़े ही प्यारे हैं आप। और एक बड़ा ही प्यारा शेर मैं लेकर आया हूँ हिना जी के लिए। मरहले शौक के दुश्वार हुआ करते हैं, साए भी राह की दीवार हुआ करते हैं। सिर्फ हाथों को न देखो, कभी आंखें भी पढ़ो, कुछ सवाली बड़े खुददार हुआ करते हैं। मुझसे मुखलिस था ना वाकिफ मेरे जज्बात से था, आहा, उसका रिश्ता तो फकत अपने मफादात से था। अब जो बिछड़े हैं तो क्या रोएं जुदाई पे तेरी, ऐसा खदशा तो हमें पहली मुलाकात से। जी हिना जी, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे, एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर एट द शो। हैप्पी बर्थडे टू जी। हैप्पी बर्थडे टू। आप अब चेयरपर्सन बन चुकी हैं विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की, उसके बाद आप पहली दफ़ा आई हैं, तो कैसा लग रहा है आपको? दिस इज़ माई थर्ड टर्म। मैं पहले भी एमपीए रही हूँ। 2013 में पहली दफ़ा मैं पंजाब असम्बली में आई। आई बिन वर्किंग फॉर द पार्टी फॉर द लास्ट 10-12 ईयर्स, लेकिन ये पिछला 1.5 ईयर ऐसी ज़िम्मेदारी मुझे मिली। शुरू में तो लगता था मैं ये नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी जो है उसका मेन काम है ख़वातीन की हिफाजत करना। हमारे पास ऐसे ऐसे केसेस आते हैं जिसमें छोटी छोटी बच्चियाँ रेप जैसे मसलों से गुजरती हैं, ऑनर किलिंग जैसे मसाइल होते हैं, मर्डर, तेज़ाब फेंकना। जब मेरे पास वो बच्चियाँ आती हैं तो उनकी FIR से लेके और उनको इंसाफ दिलाना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इसने मेरी ज़िंदगी का एस्पेक्ट चेंज कर दिया है। जब मैं बच्चियों को जाती हूँ मिलने हॉस्पिटल, खुद कल भी जैसे मैं गई हुई थी, 9 साल की बच्ची, 5 साल की बच्ची, 10 साल की बच्ची, जब मैं मिलती हूँ ऐसी बच्चियों को और मैं उनको देखती हूँ उनका दुख, तो अपना दिल भी टूट जाता है, आंखों में आंसू आते हैं और फिर दिल चाहता है कि जो मैक्सिमम इनको इंसाफ के लिए कर सकें वो करें। और इस सिस्टम में रहते हुए बच्चियों को इंसाफ दिलाना बहुत मुश्किल था। ये जो आपकी विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी है, ये अब इस बार बनी है या वाज इट देयर बिफोर? वासिफ, दिस इज़ अ गुड क्वेश्चन। 2016 में एक बिल पास हुआ था मियां शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में, तब वो CM थे, तो पंजाब प्रोटेक्शन वायलेंस अगेंस्ट वीमेन, उसमें घरेलू तशद्दुद को एक क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया था। और उसमें घरेलू तशद्दुद भी हो, चाहे साइकोलॉजिकल वायलेंस हो, इमोशनल वायलेंस हो, आप ख़र्चा ना दें बीवी को, आप मारें, तशद्दुद करें, उसको क्रिमिनल ऑफेंस बना दिया था। ये 2016 में बन गया था कानून। उसके बाद 2017 में पहली अथॉरिटी बनी मुल्तान में, लेकिन आपको पता है उसके बाद हुकूमतें चेंज हुई, उसके बाद कोई इस पर काम नहीं हुआ। अब दोबारा मैडम मरियम नवाज शरीफ साहिबा जब आई CM बनी, तो उनकी आप देखें उनकी पहली स्पीच में था कि ख़वातीन मेरी रेड लाइन है।
اور اس کے بعد انہوں نے میک شور کیا کہ پنجاب ویمن پروٹیکشن اتھارٹی جو ہے وہ دوبارہ ریسٹارٹ ہو. اس کے اندر اب ہم نے ویمن پروٹیکشن سینٹر لاہور بنایا ہے اور آل ڈسٹرکٹس میں ہم نے شیلٹر ہوم اور پروٹیکشن سینٹرز بنائے ہیں. اور الحمدللہ ہمارا کانسیپٹ ہے کہ ایک بچی جو ہمارے پروٹیکشن سینٹر میں آئے وہاں اس کی FIR بھی ہو, ساتھ ہی ہم ہاسپٹل میں اس کی MLC فیسلٹی دیں, وہیں سے اس کی فورینزک ایویڈنس کلیکٹ ہو اور اس کو پروسیکیوشن کے لیے بھی لائر ملے. سو گیونگ جسٹس ٹو ویمن از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگس. پھر ہم ان کو سائیکولوجیکل سپورٹ, ایک بچی کو ہم وکٹم نہیں کہتے, ٹھیک ہے, اس کی سیلف اسٹیم ہم خراب نہیں کرتے, ہم کہتے ہیں کہ وہ سروائیور ہے. ہم پھر اس کو سائیکولوجیکل تھراپسٹ اس کو 1 way فٹ اسٹیپ پرووائڈ کرتے ہیں جہاں پہ ہمارے پاس رپورٹ ہوا ہے کہ اس کی FIR سے لے کے ٹل دا اینڈ ہم اس بچی کو ساری فیسلٹیز دے سکیں. ویسے آپ کو لگتا ہے کہ جو امپورٹنٹ سیٹس پہ خواتین ہیں, جیسے آپ خود بھی ہیں, خود ایک عورت کا اس پوزیشن میں ہونا زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے ان دیز کائنڈ آف ڈیسیجن میکنگ یا پالیسی میکنگ؟ سچ میں آپ کو بتاؤں کہ میڈم مریم نواز شریف صاحبہ کا پہلی دفعہ چیف منسٹر بننا اور خواتین کے لیے سٹینڈ لینا بہت امپورٹنٹ تھا. شروع میں بہت سے ایسے کیسز تھے جس میں کہیں سے پریشر آتا تھا, تو میں نے ایک دن ان سے مشورہ کیا. انہوں نے کہا ہنا, ڈو ناٹ لیٹ دس ہیپن, اسٹینڈ فار جسٹس. اور اس دن کے بعد مجھے پتا چلا کہ میری لیڈرشپ از کلیئر. دیکھیں, ہم لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا. جب بچیوں کا آتا ہے, ہماری اپنی بچیاں, ہماری اپنی بیٹیاں, ہماری اپنی بہنیں ہیں, ہم خود زندگی میں بڑی مشکلوں سے گزرے ہیں اور میں نے اور اپنے اللہ کو جواب دینا ہے. جب اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے نا, تو ہم نے اس بچی کو انصاف دینا ہماری ذمہ داری ہے. اور جب میں آنکھوں سے اس بچی کو ملتی ہوں, جب میں اس کے والدین کو ملتی ہوں, جب میں ان کے آنکھوں میں آنسو دیکھتی ہوں اور میری اپنی آنکھوں میں آنسو آتے ہیں, جب چھوٹی چھوٹی بچیوں کو آپ دیکھ رہے ہوتے ہو کہ ان کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے, تو پھر آپ جسٹس پرووائڈ کیے بغیر اپنی آنکھیں بند نہیں کر سکتے. لیکن آئی تھنک ویمن لیڈر ہونا اور ایسی لیڈر ہونا جو ٹرانسپیرنٹ ہو, جو جسٹس ہونے دے, جو اکاؤنٹیبلٹی رکھے اور جو پیشنیٹ ہو. بہت سی ایسی بچیاں جن کے چہرے خراب کر دیے جاتے ہیں تیزاب پھینک. میں نے یہ کام کیا کہ پنجاب ایسڈ کنٹرول بل 2025 میں نے اس دفعہ پنجاب اسمبلی سے منظور کروایا کہ جس پہ بین ہے ان دا سیلنگ اور بائنگ آف ایسڈ. لیکن آپ نے جو ماشاءاللہ کام کیا ہے اب سب سیف ہے. لیکن لڑکیوں کو چھیڑنا نہیں. اب میں نے زندگی میں سوچتا بھی نہیں. آپ کے آنے سے پہلے نا جی ڈریسنگ کا ایک مسئلہ چلا تھا کہ جی سارے کپڑے جوتے ایک جیسے, فیس بھی ایک جیسا. اب دیکھیں معاذ بھائی نے بھی بلیک, سارا کچھ بلیک ہے سر, کڑی کانٹراسٹ ہے نا ساتھ, دیکھیں وہ, اور یہ سارا بلیک نہیں ہے ان کا. آپ دیکھیں انہوں نے بلیک پہنا ہوا ہے اور آخر میں انہوں نے گرین بھی رکھا ہوا ہے, بیچ میں انہوں نے ریڈ بھی تھوڑا سا اسپرنکل کیا ہوا ہے. آپ اپنا ذرا پلیز آپ یہ دیکھیے ذرا, یہ چیک کریں آپ, یہ دیکھیں